और आज की वीडियो वर्ल्ड वॉर वन की दूसरी पार्ट के अर्ज से आप लोगों के सामने हाजिर हुआ हूँ। आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे वर्ल्ड वॉर वन के नुकसानात और वर्ल्ड वॉर वन कब और कैसे और किसने रोक लिया था। वर्ल्ड वॉर वन में कौन से ममालिक हार गए थे और कौन से ममालिक जीत गए थे और वर्ल्ड वॉर वन के नतीजे में कौन से ममालिक बन गए। दोस्तों, आखिरकार वो दिन पहुंच जाता है 11 नवंबर 1918 को। जर्मनी अमन की खातिर, अपने अवाम की खातिर सरेंडर कर जाता है और अमन की खातिर वो जंग बंदी और अमन के लिए अपने आर्मी को सरेंडर करके ये स्टेप ले लेता है कि जंग खत्म हो जाता है और मुआहिदे की तरफ, टेबल टॉक की तरफ सारे ममालिक रुजू कर देते हैं। अगर आप शुरू से यहाँ तक देखोगे, वर्ल्ड वॉर वन पार्ट फर्स्ट जो मैंने अपलोड की है उसको देखोगे तो सारी जंग की रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑस्ट्रो हंगेरियन एम्पायर की तरफ जाती है। लेकिन ब्रिटेन एम्पायर, यूएस एम्पायर, फ्रांस और इटली, ये एक बिग फोर यूनिट बन जाता है और ये इस अमन मुआहिदे की जितने भी पॉइंट होते हैं, नुकात होते हैं, इसमें ये अहम रोल प्ले करता है। लेकिन वो अहम रोल जर्मनी के मुखालिफ होता है सारे, क्योंकि ब्रिटिश अंपायर, यूएस अंपायर, इटली और फ्रांस यही समझता है कि अगर जर्मनी के खिलाफ हमने सख्त इकदाम ना उठा लिए तो ये आइंदा वक्त में हमारे लिए खतरनाक साबित हो सकता है। क्योंकि अगर आप कम्प्लेक्स चेन ऑफ रीजन की शुरुआत से जंग के अख्ताम और जंग की शुरुआत और जंग के बीच में सारे वाकयात को देखोगे तो जर्मनी का न जंग से शुरुआत करने से कोई ताल्लुक था, न उस जंग में उसकी कोई दिलचस्पी थी, न उस जंग जीतने से जर्मनी को कोई फायदा होना था। जंग क्यों हुआ था? सर्बियन ममालिक को कब्जा करने के लिए ऑस्ट्रो हंगेरियन अंपायर अटैक करता है और दूसरी साइड से रशियन अंपायर उस पर अटैक करता है। क्योंकि ऑस्ट्रो हंगेरियन सबसे ज्यादा जो है इस जंग में इन्वॉल्व थी और सारी जिम्मेदारी उस पर आयद करनी चाहिए थी, ना कि जर्मनी पर। लेकिन बिग फोर क्या करते हैं, यूएस, ब्रिटेन, इटली और फ्रांस, वो सारी की सारी जिम्मेदारी, जंग की जिम्मेदारी जर्मनी पे डालकर उसको एक भारी भरकम जुर्माना भी आयद कर देता है और कुछ शराइत और जवाबित भी उस पर लागू करता है। आइए देखते हैं कि कितना जुर्माना और क्या क्या शराइत जर्मनी पर, ओटोमान अंपायर और ऑस्ट्रो हंगेरियन अंपायर और रशियन अंपायर पर आयद कर दी जाती है। सबसे पहले तो शर्त ये होती है कि जर्मनी को 31.5 बिलियन डॉलर का जुर्माना पड़ जाता है। 31.5 बिलियन डॉलर का जुर्माना पड़ जाता है, जो कि 1914, 1918 और 1919 में ये बहुत ज्यादा भारी भरकम अमाउंट होती है। और इसको अदा करते करते जितने भी किस्त जर्मनी पे कर देता है, उसके साथ साथ महंगाई इतनी हद तक चली जाती है कि एक ब्रेड की कीमत भी जर्मनी में लाखों तक पहुंच जाती है। और इस नतीजे में अगर पूरी दुनिया उसी टाइम ये सोच लेती कि इस नतीजे में शायद हम ये ट्रीटी जो साइन कर रहे हैं, ये जो एग्रीमेंट साइन हो रहा है, ये जो मुआहिदा हो रहा है और सारे का सारा जर्मनी के खिलाफ हो रहा है, तो ये हमारे लिए वर्ल्ड वॉर टू का बायस बन सकता है। और ये हकीकत है कि वर्ल्ड वॉर वन का अमन मुआहिदा जो था वो वर्ल्ड वॉर टू का, वर्ल्ड वॉर सेकंड का, दूसरी जंग अजीम का महवर साबित हुआ है। और दूसरी जंग अजीम के वजूहात में से सबसे पहली वजह वर्सेल्स ट्रीटी एग्रीमेंट था, जो कि सारे के सारा जर्मनी के खिलाफ। दोस्तों, पहली जंग अजीम वर्ल्ड वॉर वन में जानी नुकसान में तकरीबन दोनों पार्टी से, मतलब रशियन, फ्रांस, ब्रिटेन, यूएस, जापान, दूसरी साइड पर ओटोमान, ऑस्ट्रो हंगेरियन एम्पायर, जर्मन एम्पायर, इन ममालिक से तकरीबन एक साइड से 90 लाख के फौजी मर गए थे और इसके अलावा करोड़ों सिविलियन जख्मी हो गए थे। तकरीबन 2 करोड़ से ज्यादा इंसानों की जानें चली गई थी पहली जंग में। यूरोप की सनत, ज़राअत, इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन और एग्रीकल्चर प्रोडक्शन पे इतना असर पड़ा था कि कई सालों तक लोगों को फेवर खाने पीने की चीजें नहीं मिल रही थी और महंगाई जर्मनी, फ्रांस, रशिया, ओटोमान अंपायर इसमें उरूज तक पहुंच चुकी थी। क्योंकि ब्रिटेन अंपायर ने और यूएस अंपायर ने, इटली अंपायर ने इन लोगों पे शराइत ऐसे रखे थे कि जिनकी वजह से ये जुर्माने पे करते रहे और अवाम पे टैक्स लगाते रहे। जर्मनी अंपायर का खात्मा हो जाता है, रशियन और ओटोमान अंपायर का भी खात्मा हो जाता है और यहाँ पर जमहूरियत शुरू हो जाती है। इसके अलावा उस्मानिया सल्तनत से, रशियन अंपायर से और जर्मन अंपायर से, ऑस्ट्रो हंगेरियन अंपायर से कुछ छोटे छोटे ममालिक भी अलग हो जाते हैं और उसको इंडिपेंडेंट करार दिया जाता है। जनवरी 1919 में ऑस्ट्रो हंगेरियन अंपायर, जर्मन अंपायर, रशियन अंपायर और सल्तनत उस्मानिया में अहम जोराबियाई तब्दीलियां आ जाती हैं। ऑस्ट्रो हंगेरियन अंपायर से हंगरी, ऑस्ट्रिया, चेकोस्लोवाकिया, यूगोस्लाविया
ریاستیں الگ کی جاتی ہیں اور اس کو انڈیپینڈنٹ قرار دیا جاتا ہے، جبکہ رشین امپائر سے فن لینڈ، اسٹونیا، لیتھوانیا الگ کر کے انڈیپینڈنٹ ممالک قرار دیے جاتے ہیں، اور معاہدہ سیورس کے تحت سلطنت عثمانیہ کا خاتمہ کیا جاتا ہے، اور سلطنت عثمانیہ سے سربیا، بلغاریہ، یہ ممالک الگ کر کے انڈیپینڈنٹ ممالک قرار دیے جاتے ہیں، اور سلطنت عثمانیہ کے اہم جگہ جس میں استنبول، بہت سارے اور بندرگاہ ہے، امریکہ اور برٹن امپائر کے انڈر رکھا جاتا ہے۔ سلطنت عثمانیہ کے باقی حصے جس میں فلسطین، شام، مصر، اردن، لبنان اور یہ عرب ممالک، یہ سارے کے سارے الگ کر کے اس کو برٹن امپائر کے انڈر رکھا جاتا۔ پیرس کانفرنس کا سب سے اہم معاہدہ جو کہ جرمنی کے بارے میں تھا، جس کو ورسلز ٹریٹی یا ورسلز ایگریمنٹ کہا جاتا ہے، اس ایگریمنٹ میں سائن کرتے ہوئے جرمنی کے اوپر بہت بڑی بڑی پابندیاں لگائی گئی، جو کہ بعد میں پیرس کانفرنس کے ممبر نے خود اس معاہدوں اور اس پابندیوں کے خلاف ورزی کی تھی، اور ساری دنیا کو آگاہ کیا تھا کہ یہ ظلم کی انتہا ہے، جس میں ایک بھاری بھرکم جرمانہ تھا۔ جرمنی کوئی فوج نہیں بنا سکتی تھی، جرمنی کی فوج کی تعداد 1 لاکھ تک محدود کر دی، اور آئندہ مکمل طور پر آرمی میں بھرتی ہونے پر پابندی لگا دی گئی۔ جرمنی کوئی بحری فوج اور ہوائی فوج نہیں بنا سکتا تھا۔ جرمنی کے پاس بحری فوج کے لیے کچھ چند ہی بیڑے رکھے گئے، اس کے علاوہ وہ اس کے خلاف ورزی کرتے ہوئے اس کے اگینسٹ ایکشن لیا جائے گا۔ کیونکہ جرمنی مجبور تھی، ان کی مالی اور اقتصادی حالات خراب تھے، اس معاہدے کو تسلیم کرنے کے علاوہ جرمنی کے پاس کوئی اور آپشن نہیں ہے۔ وہ سر تسلیم ہم کرتے ہیں اور اس ایگریمنٹ کو ایکسپٹ کرتے ہیں، ورسلز ایگریمنٹ کو ایکسپٹ کرتے ہیں، لیکن یاد رہے کہ یہ ورسلز ٹریٹی ہوتی ہیں، جس کی وجہ سے دوسری جنگ عظیم کی شروعات۔ اب آتے ہیں ورلڈ وار 1 کی ہار اور جیت کی طرف، کہ جنگ کس نے جیتا اور کون ہار گئے۔ اگر آپ جنگ کی شروعات کو دیکھیں تو جنگ شروع کیا تھا آسٹرو ہنگیرین امپائر نے، کس کے خلاف؟ سربیا اور رشیا کے خلاف۔ تو اگر جنگ ان دو ممالک کے بیچ میں ہوا ہے تو ان میں سے کوئی ہار اور جیت کے لیے ذمہ دار ہونا چاہیے۔ لیکن ہوتا کیا ہے، اس جنگ میں فرسٹ ورلڈ وار 1 میں جرمنی ہار جاتا ہے اور برٹن جیت جاتا ہے۔ برٹن کیوں جیت جاتا ہے؟ کیونکہ وہ ویسے بھی باقی ممالک پہ وہ قابض ہے۔ پیرس کانفرنس میں وہ خود اپنی جیت کا اعلان کرتے ہیں کہ ہم جیت گئے، حالانکہ جنگ آسٹرو ہنگیرین نے شروع کیا تھا، تو ہارنا اس نے جرمنی کو سب نے ذمہ دار قرار دیا۔ بگ فور یونٹ جو بن گئی، جس میں یو ایس، برٹن، اٹلی اور فرانس تھے، انہوں نے جرمنی کے ساتھ جو زیادتی کی تھی، اس کا نتیجہ ہٹلر کی شکل میں باہر آتا ہے، اور جو ایک بار پھر پوری دنیا کو آگ میں جھونک دیتا ہے۔ وجہ کیا تھی ورلڈ وار 2 کی؟ وہ ورسلز ٹریٹی ایگریمنٹ تھا، جو کہ سارے کے سارا جرمنی کے خلاف۔ اب دوستو، پوری دنیا کے ساتھ جنگ کرنے کے لیے ہر ملک کو آرمی بڑھانا تھا۔ برٹن امپائر، یو ایس امپائر، جرمنی امپائر، آسٹرو ہنگیرین، رشین امپائر، سب اپنے لوگوں کو اپریشیٹ کر رہے تھے آرمی میں داخل ہونے کی، آرمی میں بھرتی ہونے کی، آرمی کو جوائن کرنے کے لیے۔ اور آرمی کی یونیفارم اور سٹیٹس اس ٹائم بڑا چڑھا کر پیش کیا جاتا تھا، نیوز پیپر میں، نیوز میں، ٹی وی چینلز پر، نیوز چینل پر، نیوز پیپر، سارے کے سارے جتنا بھی اس ٹائم ایڈورٹیزمنٹ کا کوئی بھی صورت تھا، چاہے وہ پلے کارڈ تھے، چاہے وہ دیواروں پہ پوسٹر چھاپنے تھے، چاہے وہ نیوز پیپر تھے، چاہے وہ نیوز چینل تھے، ٹی وی چینل تھے، ریڈیو چینل تھے، سب پہ بڑا چڑھا کر آرمی کی سٹیٹس، اس سے پیار اور محبت، مطلب ہے کہ آرمی کو کچھ اس طرح پیش کر رہا تھا کہ دنیا میں اس سے اہم ترین پیشہ اور کوئی ہے ہی نہیں، تو لوگ مجبوراً اس میں جانے لگے تھے، اور آرمی کی تعداد ہر ملک میں بڑھتی جا رہی۔ یہ کچھ تصاویر آپ کو نظر آ رہے ہیں، ان پلے کارڈوں کو دیکھیں کہ کس طرح یو ایس، برٹن یا دوسرے ممالک اپنے لوگوں کو موٹیویٹ کر دیتے ہیں کہ اگر آپ کی صحت ٹھیک ہے، آپ فٹ، آپ کی دماغ توازن ٹھیک ہے، تو اپنے ملک کو آپ کی ضرورت ہے، اور آپ آرمی جوائن کر کے اپنے ملک کی حفاظت کریں۔ تو ہر بندہ، ہر نوجوان کوشش کر رہا تھا کہ اپنے ملک کی خاطر اپنے آرمی میں شامل ہو کر اپنے ملک کو بچائے، اپنے ملک کی عزت کو بچائے، اپنے ملک کے اقتصادی حالات کو بچائے، اپنے ملک کی امن و امان کو بچائے۔ امید ہے دوستو انشاءاللہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اس کے ساتھ ساتھ اپنے دوست شہزاد حسین کو دیجیے اجازت، اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ تھینک یو سو مچ۔ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوتی ہے انشاءاللہ، وہ ورلڈ وار 2 کے لحاظ سے انشاءاللہ بنائیں گے۔ تھینک یو سو مچ۔ اللہ حافظ۔